एपिसोड 81। मेरा ख्याल था कि कोई खरगोश मिल जाएगा, लेकिन खासी दूर निकलने के बाद भी कोई खरगोश तो क्या, चूहा या गिलहरी तक नजर नहीं आए। जंगल बिल्कुल खाली था या जानवर अपने ठिकानों पर दुबके हुए थे। रास्ता भटक जाने के ख्याल से मैं वापस आने लगा था कि एक झाड़ी में हलचल हुई और उसमें से एक छोटा सा बारहसिंगा निकल कर भागा। मैंने बेख्तियार उस पर फायर दाग दिया। गोली उसकी अकबी टांग पर लगी। वो गिरा और दोबारा उठकर भागने की कोशिश की। इस बार मैंने उसकी दूसरी टांग को निशाना बनाया। वो जमीन पर गिरकर तड़पने लगा। इससे पहले कि वो ठंडा पड़ता, मैंने अल्लाह अकबर कहकर उसकी गर्दन पर छुरी चला दी। ये बच्चा था, मगर हमारे लिए काफी से ज्यादा था। जब मैं उसे उठाकर वापस पहुंचा तो जॉन और जीना हड़बड़ा कर एक दूसरे से अलग हो गए। वो हमें पता नहीं चला कि तुम कब आए, जॉन खिफ्फत से बोला। दुश्मन आ जाता तो उसके सामने भी यही बहाना करते, तुम हनीमून पर नहीं आए हो। जॉन चुप रहा, लेकिन जीना चटक कर बोली, तुम जेलस हो रहे हो। जॉन तुम्हें बताएगा कि मैं किस किस्म का आदमी हूं। मैं बारहसिंगे की खाल उतारने लगा। जाहिर है मैं इस काम में अनाड़ी था। जॉन ने दूसरा चाकू लेकर मेरी मदद की। हमने गोश्त उतारा और शाखों में पिरोकर उसे आग पर भूनने लगे। ये काम जीना कर रही थी। गोश्त की इश्तहा अंगेज खुशबू फैली तो सबका ही मूड खुशगवार हो गया। जब हम सादा से तिक्के खा रहे थे तो एक बार फिर हेलीकॉप्टर की आवाज आई। मैंने उठकर देखा। इस बार वो उस सिम जा रहा था जहां से हम आए थे। गोया उसे नाकामी पर वापस बुलवा लिया गया था। हम तीनों ने फैसला किया कि दिन के बजाय रात में सफर करेंगे, तब तक इस जगह रुकेंगे। जॉन ने अलाव में मजीद लकड़ी डाली और हम आराम करने लगे। तुम थके हुए हो, सो जाओ, मैं और जीना पहरा देंगे। जॉन ने पेशकश की। पहरा ही देना कहीं। मैंने जानबूझकर जुमला अधूरा छोड़ दिया। वो दोनों झेप गए। मैंने अलाव के करीब लेटकर आंखें बंद कर ली और जरा देर में सो गया। एक और मार धाड़ और खूनो कश से इबारत दिन ढल गया था। जब जॉन ने मुझे जगाया तो जीना एक तरफ बेखबर सो रही थी। उसने मरने वाले हमलावर की इजाफी जैकेट ओढ़ रखी थी। जॉन की आंखें भी बोझल और सुर्ख हो रही थीं। शायद जख्म की तकलीफ से उसे बुखार हो गया था। 4 घंटे बाद मुझे जगा देना, हम रवाना होंगे। मैंने उठकर अलाव में मजीद लकड़ियां डाली। शायद जॉन और जीना मजीद लकड़ियां काट कर लाए थे। इसके अलावा उन्होंने पत्थरों की मदद से दरिया के सिमत एक दीवार सी बनाई थी ताकि अलाव की रोशनी बराह रास्त उस तरफ से नजर न आए। गोश्त कम रह गया था, यानी ये नया नया आशिक जोड़ा दीगर मशागल के साथ तमाम में भी मसरूफ रहा था। मैंने बारहसिंगे के ढांचे से बचा खुचा गोश्त भी निकाल लिया। उसमें से कुछ खाया और बाकी उसकी खाल के एक टुकड़े में लपेट कर महफूज कर लिया। भरपूर आराम करके मैं ताज़ा दम हो गया था। जॉन ने मुझे 7 घंटे सोने दिया था। यकीनन उसे मेरी हमदर्दी नहीं थी, बल्कि वो चाहता था कि मैं उसके और जीना के रोमांस में मुखल ना हो। जब वो बिल्कुल थक गए थे तभी जॉन ने मुझे जगाया था। मैंने उठकर कश्ती में मौजूद असलहे का जायजा लिया। ये इतनी मिकदार में था कि हम किसी छोटी मोटी फौज का मोर्चा बंद होकर मुकाबला कर सकते थे। मैंने राइफलें साफ की। जिनके मैगजीन में गोलियां कम थी उनमें नए मैगजीन लगाए। जो मैगजीन निकाले थे उनकी गोलियां निकालकर उन्हें फेंक दिया कि बिला वजह का इजाफी बोझ कम हो। जीना ने मरने वालों की जेब से पैसे भी निकाल लिए थे। ये मजमूई तौर पर कई हजार पाउंड्स थे जो हमारे काम आ सकते थे। इसके अलावा जॉन के पास भी रकम थी। अगर हम किसी आबादी तक पहुंच जाते तो हमें माली मसला ना होता। मैंने एक बोतल निकाली और दरिया पर जाकर उसका यह बस्ता पानी पिया। रात के वक्त ठंड ज्यादा थी। अगर अलाव ना होता तो हम दरख्तों तले भी मुंजमद होकर रह जाते। जॉन ने मुझे 8 बजे उठाया था और वो चाहता था कि 12 बजे सफर किया जाए, जबकि मेरे ख्याल में हमें अंधेरा होते रवाना हो जाना चाहिए था। जॉन ने अपनी खरमस्तियों में खासा वक्त ज़ाया किया था, मगर अब क्या हो सकता था। वो थका हुआ सो रहा था और मैं उसे वक्त से पहले नहीं उठा सकता था। 12 बजे मैंने उसे और जीना को उठाया। चलने का टाइम हो गया है। जॉन को बुखार हो रहा था। मैंने रुमाल हटाकर उसका जख्म देखा। वो खराब तो नहीं था, मगर फिर भी उसमें कुछ ना कुछ इन्फेक्शन हो गया था। उसकी वजह से और इससे ज्यादा जख्म की तरफ से लापरवाही, रोमानी का सरगर्मियों की वजह से जॉन को बुखार हुआ था। मैंने जीना के साथ कश्ती पानी में उतारी। उसे वहीं छोड़कर सामान को कश्ती में मुंतकिल किया और आखिर में जॉन को ले जाकर लेटा दिया। 2 अदद चपटी लकड़ियां चप्पू के तौर पर रख ली थी। उस मकाम पर दरिया का पाट वसी था और बहाव भी तेज था। मुझे उम्मीद थी कि अगर रास्ते में कोई मसला ना हुआ तो सुबह तक हम उस जगह से 125 मील दूर निकल जाएंगे। मैंने बहाव में आते ही चप्पू संभाल लिए थे। जीना को छोटी सी टॉर्च दी थी जो एक हमलावर के पास से मिली थी। उसका काम था वक्फे वक्फे से टॉर्च रोशन करके मुझे रास्ता दिखाती रहे ताकि मैं बेखबरी में किसी चट्टान पर कश्ती न चढ़ा दूं या किसी आबशार में ना जा गिरे। मगर दरिया में ढलान इतनी तेजी से आई कि मैं देख ना सका। जीना 1-1 मिनट के वक्फे से 5 सेकंड के लिए टॉर्च चला रही थी। उसने जब दोबारा टॉर्च रोशन की तो ढलान शुरू हो चुकी थी, जिस पर पानी बेपना तेज रफ्तारी से बह रहा था।
मैंने चिल्लाकर जीना को टॉर्च रोशन रखने को कहा और लकड़ी के चप्पुओं की मदद से कश्ती का तवाजुन बरकरार रखने की कोशिश करने लगा। उस जगह दरिया में बड़ी बड़ी चट्टानें भी थीं। कश्ती उनसे रगड़ खाती और टकराती तेज धारे पर बह रही थी। मैं कश्ती के अगले हिस्से में आ गया। एक हाथ से उसका हुक थामा और दूसरे हाथ से लकड़ी की मदद से कश्ती को चट्टानों से दूर रखने लगा। जैसे कोई चट्टान नजदीक आती, मैं उस पर लकड़ी टिकाकर कश्ती का रुख दूसरे सिमत कर देता। जीना मेरे अकब में खड़ी रोशनी दिखा रही थी। जॉन जाग गया था और अपना तवाजुन बरकरार रखने के साथ साथ असलहे को भी दरिया बुर्द होने से बचाने की भरपूर कोशिश कर रहा था, मगर फिर भी 2 राइफलें झटकों की वजह से दरिया में जा गिरी। उस जगह पानी का उछाल इतना ज्यादा था कि हम बमुश्किल खुद को कश्ती में कायम रखे हुए थे। मैं आज भी सोचता हूँ तो मुझे हैरत होती है कि उस रात ना जाने कैसे हम दरिया में जाने से महफूज रहे थे, हालांकि हमारे पास चप्पू तक नहीं थे। कश्ती बेशुमार बार चट्टानों से टकराई, उनके ऊपर से गुजरते हुए उसके पेंदे से रगड़ लगी, मगर वो सुराख से महफूज रही। ढलान जैसे अचानक शुरू हुई थी, इसी तरह अचानक खत्म हो गई और कश्ती एक बार फिर पुरसुकून दरिया में बहने लगी। मुझे और जीना को कुछ देर तक यकीन नहीं आया। हम झांक झांक कर दरिया की सतह को घूरते रहे और जब यकीन हो गया कि खतरनाक वाला हिस्सा गुजर चुका है तो हम बेजान होकर कश्ती में गिर गए। मुश्किल से 10-15 मिनट की उस जोर आजमाई ने कम से कम मेरी सारी जान खींच ली थी। जीना का हाल मुझसे भी बुरा था। वो गठरी सी बनी कश्ती के फर्श पर पड़ी थी। मैंने जॉन से कहा, तुम टॉर्च लेकर जरा सामने नजर रखो, कहीं फिर को खतरनाक हिस्सा ना आ जाए। जॉन ने जीना से टॉर्च लिया और आगे चला गया। मैंने अपनी खुराक के जखीरे का जायजा लिया और उसे महफूज पाकर सुक्का सांस लिया। इस वीराने में वो हमारी वाहिद खुराक थी। अलबत्ता असलहे में से कई राइफलें और मैगजीन कम नजर आ रहे थे। बहरहाल उनकी इतनी अहमियत नहीं थी। असल चीज अपनी जान थी और वो बच गई थी। चंद मिनट बाद मेरी हालत संभल गई। जॉन को आराम करने के लिए भेजकर मैंने टॉर्च भी खुद संभाल ली। उसके सैल खासे ताकतवर थे जो अब तक चल रहे थे। कश्ती के फर्श पर पानी उछल उछल कर जमा हुआ था और उसे निकास के रास्ते निकाला था। एक बार फिर नमी और सर्दी ने हमला किया। जॉन और जीना दोनों लरस रहे थे। तुम दोनों एक दूसरे से लिपट जाओ, मैंने मशवरा दिया तो जीना उससे लिपट गई। उनके ऊपर मैंने इजाफी जैकेट डाल दी। दरिया ना जाने किस तरफ जा रहा था। बहरहाल उम्मीद थी कि यह किसी न किसी शहर या कस्बे से जरूर गुजरेगा। अगले 4 घंटे तक कोई खास बात नहीं हुई। सुबह 7 बजे हल्की सी रोशनी हुई थी। मेरा ख्याल था कि अब हमें कोई ठिकाना तलाश कर लेना चाहिए था जहां कश्ती भी छुपाई जा सके। दुश्मन सुबह होते हमारी तलाश शुरू कर देता, मगर दुश्मन ज्यादा चालाक था। उसने मुकम्मल सुबह का इंतजार नहीं किया। हेलीकॉप्टर अचानक ही नमूदार हुआ। मैंने आवाज सुनकर पलट कर देखा और चीख कर जॉन और जीना को होशियार किया। दुश्मन सर पर आ गया है। जॉन की हालत रात भर के आराम से ज्यादा जीना की कुर्बत ने बेहतर बनाई थी। उसने जल्दी से राइफल उठा ली। जीना भी हड़बड़ा कर उठ गई। मैंने इंजन की डोरी खींचते हुए उससे पूछा, तुम्हें कश्ती चलानी आती है? मैं संभाल लूंगी। होशियार, वो हमला करने वाले हैं। जॉन चिल्लाया, कश्ती को लहराते हुए चलाओ और दरिया के किनारे छुपने के लिए कोई मौजूद जगह भी तलाश करो। जीना को समझाकर मैं भी राइफल लेकर जॉन के पास आ गया। कॉप्टर से सचमुच हमले की तैयारी की जा रही थी। उसकी बुलंदी बतदरीज कम हो रही थी। फिर मैंने उसके बाएं पहलू को सामने आते देखा। उसमें से एक स्याह वर्दी पोश LMG साफ्त की गन लिए बैठा था। गन किसी जगह फिक्स थी। उसने हैंडल घुमाते हुए उसका रुख कश्ती की तरफ किया। जीना मेरी हिदायत के मुताबिक उसे लहरा रही थी। इस वजह से गोलियों की पहली बौछार खासे फासले पर दरिया में गिरी। बतदरीज कॉप्टर हमारे नजदीक आ रहा था। मसला यह था कि दरिया के दोनों जानिब झाड़ियां थीं और कहीं उतरने की जगह नजर नहीं आ रही थी। हम पानी में छलांग लगाकर भी नहीं बच सकते थे। ऊपर मंडलाते कातलों से बच भी जाते तब भी दरिया का पानी जानलेवा हद तक सर्द था। दूसरा ब्रस्ट हमारे ऊपर से गुजरकर दरिया में जरा आगे गिरा। उसके बाद तो उसने मुसलसल ही फायरिंग शुरू कर दी। उसका अंदाज बता रहा था कि वो हमें जल्द अज जल्द खत्म करना चाहता है ताकि वापस जाकर नाश्ता कर सके। जीना महारत से कश्ती लहरा रही थी। हेली हमारी राइफलों की हद से बाहर ही था, लेकिन फिर भी हमने कई बार जवाबी फायरिंग की। इससे फायदा यह हुआ कि हेली हमारे ज्यादा नजदीक नहीं आया और दूर से उसकी गोलियां हमसे दूर ही गुजर रही थी। फिर शायद झंझलाहट में पायलट ने हेली नजदीक लाना शुरू कर दिया। जीना बोली, जरा एक जगह नजर आ रही है, हम वहां उतर सकते हैं। ये बात शायद हेली के पायलट ने भी भांप ली थी, इसलिए वो तेजी से हमारे नजदीक आ रहा था। गोलियां भी नजदीक से गुजर रही थी। हेली की मशीन गन में यकीनन बेल्ट बॉक्स मैगजीन था, इसलिए गनर बेफिक्र होकर फायर कर रहा था। मैंने राइफल सिंगल लोड पर की और जीना से कहा, कश्ती सीधी चलाओ। क्या कह रहे हो, वो हमें भून देगा? जॉन बौखला कर बोला, सिर्फ 5 सेकंड के लिए, जैसे मैं वन कहूं बोट सीधी करके स्पीड बंद कर देना। मैंने राइफल सीधी की और गनर का निशाना लेने लगा। लहराने से निशाना दुरुस्त नहीं हो पा रहा था। फिर मैंने जैसे ही वन कहा, जीना ने कश्ती लहराना बंद करके इंजन की रेस सिफर कर दी। कश्ती एकदम रुक सी गई और कॉप्टर तेजी से नजदीक आने लगा। पायलट और गनर हमारी इस हरकत से बौखला गए।
جیسے میں نے محسوس کیا کہ گنر نشانے پر ہے، میں نے سانس روک کر فائر کر دیا۔ میں نے گنر کو جھٹکا کھا کر پیچھے جاتے دیکھا، لیکن اس سے پہلے وہ ایک برسٹ مار چکا تھا۔ جان نے بھی ہیلی کو نزدیک آتے دیکھ کر فائر کھول دیا تھا۔ میں نے بھی برسٹ پر لا کر پورا میگزین ہی خالی کر دیا۔ اچانک ہیلی کے پہلو سے دھواں سا نکلنے لگا۔ میں نے نعرہ لگایا، ہماری کوئی گولی کارگر ہوئی تھی۔ خطرہ بھانپتے ہیلی تیزی سے پسپا ہونے لگا۔ گنر کے بارے میں مجھے یقین تھا کہ وہ مرا نہیں، تب بھی زخمی ضرور ہوا ہوگا۔ ہیلی بھی زخمی ہوا تھا اور عارضی طور پر دشمن سے نجات مل گئی تھی۔ اچانک میرے پیروں تلے کشتی ڈگمگائی۔ میں گرتے گرتے بچا۔ جینا چلائی، او مائی گاڈ، اس میں تو سوراخ ہو گیا ہے۔ ہیلی سے چلائی ایک گولی کارگر ہوئی تھی۔ اس نے کشتی کے وسطی حصے میں دائیں جانب سوراخ کر دیا تھا۔ کشتی کی ہوا خارج ہو رہی تھی۔ رفتار تیز کرو، میں نے سوراخ پر ہاتھ جماتے ہوئے کہا۔ جلد از جلد کنارے تک پہنچنے کی کوشش کرو۔ میرے ہاتھ سے دبانے کے باوجود ہوا نکلنے کی رفتار برقرار رہی۔ میں نے ذرا جھک کر دیکھا تو سارا ہی پہلو چھلنی نظر آیا۔ گنر کا چلایا آخری برسٹ کام کر گیا تھا۔ کشتی کی ہوا برقرار رکھنا ناممکن تھا۔ جھاڑیوں کے درمیان نظر آنے والا ساحل کوئی 100 گز کے فاصلے پر تھا۔ جینا نے انجن کو پوری ریس دے رکھی تھی، مگر ہوا خارج ہونے کی وجہ سے کشتی کی رفتار نہ ہونے کے برابر رہ گئی تھی۔ مائی گاڈ، لگتا ہے ہمیں پھر پانی میں تیرنا پڑے گا، جینا دہشت زدہ ہو کر بولی۔ مجھے اس کا خیال درست لگ رہا تھا۔ کشتی پر سے بوجھ کم کرنے کے لیے ہم نے سوائے 3 رائفلوں کے باقی سارا اسلحہ پانی میں پھینک دیا، اور جب کشتی میں پانی بھرنے لگا تو یہ رائفلیں اور باقی میگزین بھی پھینک دیے۔ کنارہ ابھی بھی 50 گز دور تھا۔ ہم نرم پڑتے ربر پر اپنا توازن برقرار رکھنے کی کوشش کر رہے تھے۔ اچانک انجن والا حصہ پانی میں بیٹھ گیا۔ میں نے جلدی سے انجن الگ کر کے پانی میں چھوڑ دیا۔ اب ربر کا یہ نرم پڑتا تھیلا دریا کے بہاؤ کے ساتھ جا رہا تھا۔ ظاہر ہے کنارے سے دور ہی تھا۔ میں نے پستول اور گوشت اپنی جیکٹ میں رکھا۔ جیسے کشتی کنارے کے سامنے پہنچے، کود جانا۔ کنارہ اب بھی 40 گز کے فاصلے پر تھا۔ جان نے فریاد کی، مجھ میں طاقت نہیں ہے، میں ڈوب جاؤں گا۔ فکر نہیں کرو، ہم تمہیں سنبھال لیں گے، جینا نے تسلی دی۔ کشتی کا بیشتر حصہ پانی تلے جا چکا تھا اور ہمارے جوتے پانی میں تھے۔ ہم لہروں پر توازن برقرار رکھنے کی کوشش کر رہے تھے۔ اچانک جینا کا توازن بگڑا اور وہ پانی میں جا گری۔ جب جان گرے لڑکا تو میں نے بھی چھلانگ لگا دی۔ یکبستہ پانی پاگل کتے کی طرح کاٹنے لگا۔ میں نے اوسان برقرار رکھتے ہوئے جان کو سنبھالا اور دوسری طرف سے اسے جینا نے پکڑا۔ ہم کنارے کی طرف جانے لگے۔ اس حصے میں بہاؤ تیز تھا اور وہ ہمیں کھینچ کر کنارے سے دور لے جانے کی کوشش کر رہا تھا۔ جینا، کوشش تیز کرو ورنہ دریا میں بہا لے جائے گا۔ جان، ہمت کرو، ہاتھ پاؤں چلاؤ۔ جان غنودگی سے چونکا اور پاؤں چلانے لگا۔ کنارہ اب 20 گز دور اور ذرا آگے تھا۔ ہم اس کے پاس سے گزرتے جا رہے تھے۔ اگر کنارہ نکل جاتا تو اس کے بعد دور تک جھاڑیاں تھیں۔ نہ جانے کتنی دیر پانی میں رہنا پڑتا اور پانی کی یخ جتنی تیزی سے ہماری توانائی سلب ہو رہی تھی۔ چند منٹ سے زیادہ تیرنا محال لگ رہا تھا۔ میں کوشش کر رہا تھا کہ پاؤں تلے زمین آ جائے، اس کے بعد کا کام آسان ہو جاتا، مگر دریا یہاں پر بھی گہرا تھا۔ میری ہمت جواب دے رہی ہے، جینا ہانپتے ہوئے بولی۔ تم اسے چھوڑو اور آگے جاؤ، میں جان کو سنبھال لوں گا۔ نہیں، اس طرح تم دونوں ڈوب جاؤ گے۔ ہم کنارے کے عین سامنے تھے اور وہ اب بھی 12-13 گز کے فاصلے پر تھا۔ اگر ہم دریا کے بہاؤ کے ساتھ اس سے آگے نکل جاتے تو واپس پلٹنا محال تھا۔ دریا کے ساتھ بہنے میں ہی ساری توانائی صرف ہو گئی تھی۔ جینا اپنی ہمت سے بڑھ کر کوشش کر رہی تھی۔ میں نے اس کی طرف دیکھا۔ جینا، بس آخری کوشش کرو، ابھی یا کبھی نہیں۔ اگر ہم کنارے تک نہیں پہنچ سکے تو پھر کبھی نہیں پہنچ سکیں گے۔ اس نے سر ہلا دیا۔ اس وقت بولنے کے لیے بھی طاقت نہیں تھی۔ آخرکار ایک ناقابل بیان جدوجہد کر کے ہم کنارے تک جا پہنچے تھے۔ مجھے صحیح سے یاد نہیں کہ ہم کس طرح کنارے پر چڑھے اور اس وقت تک اس کی ریت پر بے سود پڑے رہے جب تک سورج کی نرم اور بے حرارت کرنوں نے ہمارے چہرے نہیں سہلائے۔ میں نے اٹھنے کی کوشش کی تو مجھے لگا جیسے زمین کی کشش کئی گنا بڑھ گئی ہو۔ بمشکل تمام میں اٹھا۔ جان بے ہوش تھا یا اس میں آنکھیں کھولنے کی سکت نہیں تھی۔ جینا البتہ چت لیٹی آنکھیں کھولی آسمان کو دیکھ رہی تھی۔ ایک لمحے کو مجھے شبہ ہوا کہ وہ مر چکی ہے، لیکن اس کے جیکٹ تلے ڈوبتے ابھرتے سینے کو دیکھ کر اس کے زندہ ہونے کا یقین آ گیا۔ البتہ جان کی حالت خراب تھی۔ اس کا سانس پرشور اور اکھڑا اکھڑا تھا۔ سرد پانی کی وجہ سے اسے شاید نمونیا ہو گیا تھا۔ میں نے اسے آواز دی، ہلایا جلایا، مگر وہ بے سود ہی رہا۔ میں مشکل سے کھڑا ہوا، ذرا چلا تو پھر جسم کھلنے لگا۔ میں نے جینا سے کہا، کنارے سے ہٹ جاؤ، ممکن ہے وہ پھر پلٹ آئیں۔ اب تو آ ہی جائیں، اتنی مصیبتیں برداشت کرنے سے بہتر ہے کہ آدمی مر جائے، ایک ہی بار میں چھٹکارا مل جائے۔ زندگی اتنی ارزاں نہیں ہوتی، تم یہیں رکو، میں دیکھ کر آتا ہوں، ممکن ہے یہاں پاس آبادی ہو، ہمیں مدد مل جائے۔ تم جاؤ، ہم نے کہاں جانا ہے؟ وہ بیزاری سے بولی۔ اس ساحل کے بعد جھاڑیاں تھیں،
दरअसल ये रेतीला कता था जो किसी वजह से झाड़ियों से बच गया था। मैं एक तरफ की झाड़ियां हटाता आगे बढ़ने लगा। जब झाड़ियां खत्म हुई तो एक नाकाबिले यकीन मंजर सामने आया। मैं एक फार्म हाउस के सामने खड़ा था। उसके वसी अहाते में कोई फरलांग भर दूर चंद इमारतें नजर आ रही थीं। उनमें से कम एक वाज़ेह तौर पर रिहायशी थी। उसकी चिमनी से धुआं निकल रहा था। एक इमारत के सामने ट्रैक्टर शर्ट तले खड़ा था। साथ से वो चारा और अनाज जखीरा करने वाला गोदाम लग रहा था। दूसरी इमारत तवील और नीचे छत की थी। ये जानवरों का बाड़ा लगता था। बरतानिया में मैंने इस तर्ज की इमारतें देखी थी। फार्म के चारों तरफ ऊंची और घनी खारदार बाड़ लगी थी, जिससे कोई इंसान तो क्या, किसी खरगोश का गुजरना भी नामुमकिन था। मैं झाड़ियों से निकलकर बाड़ के साथ साथ चलने लगा। इमारतें फार्म के दाएं तरफ वाले हिस्से में थीं, इसलिए मेरा अंदाजा था कि दाखिली रास्ता भी इसी तरफ होगा। दरख्तों के नीचे से गुजरता मैं एक नीम पुख्ता सड़क तक पहुंचा। ये सड़क घूमकर फार्म के अंदर जा रही थी। दाखिली रास्ता 2 बड़े फौलादी पट्टों पर मुश्तमिल था, जिस पर जाली लगी थी। सुतून पर एक तरफ कॉल बेल का बटन था। मैंने बटन दबाया तो चंद लम्हे बाद किसी औरत ने पूछा, कौन है? मुझे मदद की जरूरत है। हमारी कश्ती दरिया में डूब गई है और मेरे साथियों की हालत खराब है। 1 मिनट रुको। 2 मिनट बाद मुझे अंदर से एक जीप आती दिखाई दी। उसकी फ्रंट सीटों पर एक मर्द और एक औरत थे। जीप आकर रुकी और मर्द ने उतरकर गेट खोला। ए मिस्टर, कौन हो तुम? मर्द ने पूछा। वो 40 बरस का और मजबूत जिसामत वाला शख्स था। पतलून की जेब का उभार बता रहा था कि उसके पास हथियार भी है। मेरा नाम जोसेफ है। हमारी कश्ती दरिया में डूब गई है जनाब, और हम मुश्किल से तैरकर साहिल तक पहुंचे हैं। वो लोग साहिल पर ही हैं। मुझे शुबा है मेरे एक साथी को हाइपोथर्मिया हो गया है। उसकी रान में भी गोली लगी है। गोली? गोली कैसे लगी? हम शिकारी हैं जनाब। इस दौरान में गलती से उसे गोली लग गई। मर्द मुझसे पूछगछ कर रहा था। औरत खामोशी से जीप में बैठी हुई थी। वो तकरीबन 30 बरस की और चेहरे से जफाकश नजर आने वाली औरत थी। उसने जीन्स के ऊपर लेदर जैकेट पहन रखी थी। बिलाखिर मर्द मेरी मदद करने पर आमादा नजर आने लगा। आओ बैठो, उस जगह तक मेरी रहनुमाई करो। 5 मिनट बाद मैं उसे लेकर जॉन और जीना तक पहुंच गया। जॉन की हालत बदस्तूर खराब थी। मर्द, जिसका नाम ऑस्टिन था, उसने तशवीश से जॉन को देखा। इसकी हालत वाकई खराब है। इसे उठाकर जीप तक लाओ। जॉन को उठाकर हम बमुश्किल जीप तक लाए। औरत ने जीना को चादर दे दी। हम जीप पर लदकर फार्म हाउस तक आए। ये खासा शानदार लकड़ी और पत्थर का बना मकान था। बाद में पता चला कि औरत यानी मिसेस ऑस्टिन नर्स भी थी और उसने जॉन का इलाज किया। ऑस्टिन उसे अंदर ले गया था, जबकि मैं और जीना लिविंग रूम में आतिशदान के सामने बैठ गए थे। मैंने सरगोशी में जीना से कहा कि वो खुद को जॉन की बीवी और हमें शिकारी बताए। जॉन को कहाँ ले गए ये लोग? पता नहीं, शायद उसका इलाज कर रहे हैं। आधे घंटे में मर्द ने आकर हमें नहाने और कपड़े बदलने को कहा। मैंने तुम दोनों के लिए नए कपड़े निकाल दिए। आओ मेरे साथ। मिस्टर ऑस्टिन, हमारे साथी की हालत कैसी है? ये उसकी बीवी है। मैंने कहा। शारमीन उसे देख रही है। वो मेरी बीवी है। ऑस्टिन पहली बार मुस्कुराया। अपने साथी की फिक्र न करो। शारमीन तरबियत याफ्ता नर्स है। अगर जरूरत पड़ी तो उसे अस्पताल भी ले जाएंगे। फिलहाल तुम दोनों भी नहाकर फ्रेश हो जाओ। मेरा ख्याल है तुम लोग भूखे भी होगे। हमने रात शिकार का गोश्त खाया था, लेकिन आज सुबह कुछ नहीं खाया। मैं नाश्ते का बंदोबस्त करता हूँ। अगले 1 घंटे में हम नहा धोकर नाश्ते की मेज पर थे। ये फार्म ऑस्टिन का ही था। वो काश्तकार था और जानवर भी पालता था, लेकिन दरिया के नज़दीक ये फार्म हाउस किसी आबादी से खासे फासले पर था। इस मकान और उसके सामान से लग रहा था कि ऑस्टिन खासा खुशहाल किस्म का फार्मर था। उन दोनों मियाँ बीवी की एक ही औलाद थी जो हॉस्टल में था। उस पूरे घर में जा बजा उसकी तस्वीरें लगी थी। 12-13 साल के उस लड़के की सूरत ऑस्टिन से मिलती थी। नाश्ते के दौरान ही शारमीन भी आ गई। उसने बताया, तुम्हारे साथी की हालत बेहतर है। उसका जख्म हल्का सा इन्फेक्टेड है, इस वजह से उसे बुखार था। उसे सर्दी लगी है, लेकिन हाइपोथर्मिया नहीं है। मैंने ड्रेसिंग कर दी है और दवा भी दे दी है। मैडम, वो भूखा भी है। जीना बोली। मैंने उसे दूध दे दिया है। फिल वक्त से सो रहा है। जागेगा तो खाना भी खा सकता है। मेरे ख्याल में तुम दोनों को भी आराम की जरूरत है। हाँ, तुम्हारी कहानी हम बाद में सुनेंगे। ऑस्टिन ने भी बीवी की तायद की। नहा धोकर और कपड़े बदलकर मैं खुद को ताज़ा महसूस कर रहा था। बाथरूम में मरहम पट्टी का सामान था। अपनी पीठ के जख्म को जरासीम कुछ दवा से साफ करके मैंने ऊपर से मेडिकेटेड पट्टी चिपका ली थी। मुझे और जीना को 7-7 कमरे मिले थे। मकान खासा बड़ा और 2 मंजिला था। अगरचे ऑस्टिन या शारमीन ने हम पर शक नहीं किया था, लेकिन फिर भी मैंने अपना पिस्तौल छुपा लिया। हथियारों और दूसरे सामान के बारे में उन्हें यही बताया कि वो कश्ती के साथ ही दरियाबुर्द हो गया था। जीना ने अपने कमरे में जाने से पहले कहा, इन लोगों का रवैया अजीब है। क्या ये नहीं जानते कि इस मौसम में कोई शिकार के लिए नहीं निकलता? मैंने बताया है कि हम लोमड़ी के शिकार पर निकले हैं।
احمقانہ باتیں مت کرو، اس موسم میں کسی قسم کا شکار ممکن نہیں ہے۔ ہاں، میں نے تو خود کو شکاری بتا دیا ہے، بہرحال یہ ہم پہ شک کر سکتے ہیں، اور انہوں نے اگر پولیس کو بلا لیا تو؟ تب بھی پولیس کیا کر لے گی؟ کیا کسی حادثے کا شکار ہونا جرم ہے؟ پولیس سے اطلاع ہمارے دشمنوں کو مل جائے گی۔ جینا نے دانت پیسے۔ میں ذرا متفکر ہو گیا۔ بہرحال میرا اندازہ ہے یہ ہم سے پوچھ گچھ کیے بغیر کوئی قدم نہیں اٹھائیں گے۔ خدا کرے ایسا ہی ہو، ورنہ یہاں سے بھی بھاگنا پڑے گا۔ آمین، میں نے کہا اور کمرے میں گھس گیا۔ اب مجھے ان سارے چکروں سے بیزاری محسوس ہونے لگی تھی۔ بے مقصد مار دھاڑ اپنی جان بچانے کے لیے قتل و غارت گری۔ جیسے جیسے وقت گزرا تھا میں اس دلدل میں زیادہ سے زیادہ دھنستا چلا جا رہا تھا اور نجات کی کوئی راہ نظر نہیں آ رہی تھی۔ اچانک میرے ذہن میں خیال آیا کہ میں کیوں خود کو جان سے نتھی کیے ہوئے ہوں۔ میں اتنا بے وسیلہ تو نہیں تھا کہ اس کی مدد کے بغیر اس ملک سے نکل نہ پاتا۔ مجھے کوشش تو کرنی چاہیے تھی، ممکن ہے اللہ تعالیٰ کو راستہ نکال دیتا۔ تب مجھے رحیم شاہ کا خیال آیا، وہ شخص جس نے میرے گھر والوں کے سفاکانہ قتل کے بعد مجھے یوسف تک پہنچایا تھا، جس کا مجھے نام ہی نہیں ملا تھا، بلکہ قدرت نے مجھے اس سے اس حد تک مشابہ بھی کر دیا تھا کہ اس کی بہن بھی دھوکہ کھا گئی تھی اور مجھے اپنا بھتیجا سمجھ بیٹھی تھی۔ میں فیصلہ کر کے سو گیا کہ اب جان کو اس کے حال پر چھوڑ کر مجھے از خود یہاں سے نکلنے کی کوشش کرنی چاہیے تھی۔ میں جاگا تو شام کے 7 بج رہے تھے اور میں خود کو اتنا فریش محسوس کر رہا تھا کہ آج صبح تک جاری در بدری مجھے خواب لگنے لگی۔ آسٹن نے مجھے گرم اونی پاجامہ اور اسی کپڑے کی بنی ڈھیلی سی شرٹ دی تھی۔ گھر کے اندر کا ٹیمپریچر معمول کے مطابق تھا، اس لیے کپڑے ہی کافی تھے۔ میں باہر نکلا۔ آسٹن مجھے نشست گاہ میں آتش دان کے سامنے آرام دہ کرسی پر جھولتا نظر آیا۔ اب کیسی طبیعت ہے؟ بہتر ہے۔ میرا ساتھی کیسا ہے؟ وہ جاگ گیا تھا، شارمین نے اسے کھانا دے دیا تھا، وہ کھا کر پھر سو گیا ہے۔ اگر تم چاہو تو اسے دیکھ لو، کافی کی یا کچھ کھانے کی خواہش ہے تو کچن میں چلے جاؤ، شارمین وہاں پر ہے۔ شکریہ، میں کافی کی طلب محسوس کر رہا ہوں۔ کیا یہاں کو ایسا سسٹم ہے کہ میں اپنے کپڑے دھو سکوں؟ تمہارے بلکہ سب کے کپڑے شارمین نے دھو دیے ہیں، اس سے لے لینا۔ میں کچن کی طرف چلا آیا جو ڈائننگ روم کے ساتھ ہی تھا۔ وہاں شارمین شاید رات کے کھانے کی تیاری میں مصروف تھی۔ میں نے میزبانی اور کپڑے دھونے پر اس کا شکریہ ادا کیا۔ وہ مسکرا دی۔ بات یہ ہے کہ سردیوں میں باہر جانا ہی بند ہو جاتا ہے، اس لیے فرصت ملتی ہے۔ یہ کوئی خاص کام نہیں تھا۔ اگر تمہیں اپنے کپڑے چاہیے تو میں کمرے میں پہنچا دوں گی۔ اس نے مجھے کافی کا مگ تھما دیا۔ تم لوگوں کا رہن سہن تو اچھا ہے، پھر کوئی ملازم کیوں نہیں رکھ لیتے؟ اول تو اس علاقے میں ملازمین ہے ہی نہیں، جن لوگوں نے رکھے ہیں انہیں بھی خاصی رقم خرچ کر کے دوسرے علاقے سے منگوانے پڑتے ہیں۔ دوسرا آسٹن ملازم رکھنے کے خلاف ہے۔ یہ فارم اس کے باپ نے بنایا تھا، جسے اس کا ملازم قتل کر کے فرار ہو گیا تھا۔ تب سے آسٹن ملازم رکھنے کے سخت خلاف ہو گیا ہے۔ یقین کرو اس گھر اور فارم کا سارا کام ہم دونوں ہی کرتے ہیں۔ ہمت ہے تم لوگوں کی جو اتنے بڑے فارم اور گھر کو مل کر سنبھالتے ہو۔ ویسے یہ علاقہ کون سا ہے؟ تم نہیں جانتے؟ یہ ایسٹ لندن سے کوئی 300 کلومیٹر شمال مغرب میں ہے۔ شارمین نے تعجب سے کہا۔ دراصل ہم 12 گھنٹے سے زیادہ دریا پر سفر کرتے رہے ہیں، اس لیے یہ معلوم نہیں کہ ہم کس علاقے میں آ نکلے ہیں۔ اگر تم اس دریا میں ہی سفر کرتے رہتے تو ایسٹ لندن کے قریب سمندر میں جا گرتے۔ ایسٹ لندن؟ میں نے پرخیال انداز میں کہا۔ وہاں تک جانے کے لیے سڑک کہاں پر ہے؟ یہاں سے 14 کلومیٹر کے فاصلے سے ہائی وے گزرتی ہے، وہاں سے تمہیں ایسٹ لندن جانے والی بس مل جائے گی۔ مگر تم ایسٹ لندن کیوں جانا چاہتے ہو؟ تم دوسری طرف سے آئے ہو۔ ہم ایسٹ لندن کے پاس ہی ایک قصبے سے آئے ہیں۔ ایک سفاری ایجنسی نے ہمیں مس گائیڈ کیا اور ہم لومڑی کا شکار کرنے اس موسم میں چلے آئے۔ پرسوں آنے والے طوفان نے ہمارا کیمپ تہس نہس کر دیا اور اسی دن ہمارا ساتھی بھی رائفل چل جانے سے زخمی ہو گیا۔ وہ خاموشی سے سنتی رہی اور کھانا بناتی رہی۔ تم کوئی خاص چیز کھانا پسند کرو گے؟ میں گوشت نہیں کھاتا، باقی جو جی چاہے بنا لو، میں نے کہا اور آسٹن کے پاس نشست گاہ میں آ گیا۔ اس سے باتیں کرتا رہا اور اس کے سوالوں کے محتاط جواب دیتا رہا۔ اس دوران میں جینا بھی وہاں چلی آئی۔ مجھے یہ دیکھ کر کوفت ہوئی کہ اس نے اپنا جامہ اتار دیا تھا اور قمیض کے ساتھ ایک معمولی سے نیکر میں تھی۔ قمیض مشکل سے اس کی رانوں تک آ رہی تھی۔ آسٹن کی آنکھوں میں اسے دیکھ کر چمک نمودار ہوئی۔ مسز جان گرے، تم ایک خوبصورت عورت ہو، اس نے بے تکلفی سے کہا۔ شکریہ، کیا میں اپنے شوہر کو دیکھ سکتی ہوں؟ وہ مسکرا دی۔ کیوں نہیں؟ آسٹن ہنس پڑا۔ عورت کو اپنے شوہر کے پاس جانے کے لیے کسی کی اجازت کی ضرورت نہیں ہوتی۔ آسٹن کا معنی خیز لہجہ محسوس کر کے جینا جھیمک گئی۔ آؤ، میں تمہیں تمہارے شوہر سے ملواتا ہوں۔ میں بھی چلتا ہوں۔ نہیں مسٹر جوزف، میاں بیوی کی ملاقات میں کسی تیسرے فرد کی موجودگی اچھی نہیں ہوتی۔ وہ ہنسا اور جینا کے ساتھ چلا گیا۔ مجھے اس کی نیت اچھی نہیں لگ رہی تھی۔ شارمین عام سے شکل و صورت کی عورت تھی۔
اس کے مقابلے میں جینا 1000 گنا زیادہ خوبصورت تھی۔ اس کی ٹانگیں دیکھ کر آسٹن کی آنکھوں میں پرہوس چمک نمودار ہوئی تھی۔ میں جذب ہو رہا تھا، لگتا تھا کہ پھر کوئی مسئلہ کھڑا ہونے والا ہے۔ ہمیں کہیں بھی سکون نہیں تھا۔ جینا اس کے ساتھ گئی تو میں نے کھڑکی کے ساتھ باہر دیکھا۔ سامنے پورچ میں ایک جیپ کے علاوہ ایک بڑے سائز کی وین بھی کھڑی تھی۔ یقیناً اس وین کو سامان لانے لے جانے کے لیے استعمال کیا جاتا تھا۔ میں سوچ رہا تھا کہ اگر میں رات کے وقت چپکے سے وین لے کر نکل جاتا تو صبح ان لوگوں کے بیدار ہونے سے پہلے ایسٹ لنڈن پہنچ سکتا تھا۔ میں تم دونوں میاں بیوی کا شکر گزار ہوں۔ مجھے جان کی آواز آئی، اگر تم میری دیکھ بھال نہ کرتے تو شاید یہ میرا آخری دن ہوتا۔ یہ ہمارا فرض ہے۔ آسٹن کی گمبھیر آواز آئی۔ وہ تینوں ایک ساتھ نشستگاہ میں آئے تھے، لیکن تمہیں کم سے کم 1 ہفتے تک آرام کرنا پڑے گا، تب کہیں جا کر تمہاری حالت بہتر ہوگی۔ میں تو اس وقت بھی خود کو بہت بہتر محسوس کر رہا ہوں۔ بھائی مجھے تو بہت بھوک لگ رہی ہے۔ جینا نے پیٹ پر ہاتھ پھیرا۔ مجھے بھی۔ آسٹن نے اس کو بھوکی نظروں سے دیکھا اور جان انجان بن گیا۔ ڈنر خاصا شاندار تھا۔ شارمین نے بیف کے ساتھ مچھلی بھی فرائی کی تھی۔ میرے لیے خاص طور پر پنیر ایگ سینڈوچ اور سلاد بنائی تھی۔ کھانے کے دوران آسٹن چہکتا رہا اور خاص طور سے جینا سے بے تکلف ہونے کی کوشش کرتا رہا۔ شارمین بے تاثر چہرے کے ساتھ خاموشی سے کھاتی رہی۔ جان نے بھی اپنی توجہ کھانے پر مرکوز کر رکھی تھی۔ آسٹن نے کہا تھا کہ جان ابھی کچھ دن نہیں جا سکتا، جبکہ وہ مکمل ٹھیک لگ رہا تھا مجھے، حتیٰ کہ چلتے ہوئے اس کے پاؤں میں لنگڑاہٹ بھی نہیں تھی۔ شارمین نے اس کا اچھے طریقے سے علاج کیا تھا اور اسے زود اثر دوائیں دی تھیں، جن کی وجہ سے وہ اتنی جلدی اپنے پیروں پر کھڑا ہو گیا تھا۔ کھانے کے بعد وہ تینوں نشستگاہ میں چلے گئے اور میں شارمین کا ہاتھ بٹانے کے لیے رک گیا۔ باتوں باتوں میں اس سے ارد گرد کے علاقے کے بارے میں پوچھتا رہا، حتیٰ کہ میں نے اپنی مطلوبہ معلومات حاصل کر لی۔ کھانے کے بعد کافی کا دور چلا۔ جینا اب آسٹن سے کچھ زیادہ بے تکلف ہو رہی تھی۔ وہ ایک ہی صوفے پر اس کے ساتھ چپک کر بیٹھی تھی۔ شارمین کے چہرے پر یہ دیکھ کر سایہ سایہ، مگر پھر وہ مسکرانے لگی۔ میں نے آنکھوں ہی آنکھوں میں جان سے اس معاملے کے بارے میں پوچھا تو وہ معنی خیز انداز سے مسکرا کر رہ گیا۔ کافی کے دوران آسٹن اپنی رومانی فتوحات اور شکار کے قصے سناتا رہا۔ ایک بار اس نے جینا کی ران پر ہاتھ مارا اور اس نے کوئی اعتراض نہیں کیا تو آسٹن نے یہ سلسلہ جاری رکھا۔ اس بار شارمین برداشت نہ کر سکی اور وہاں سے اٹھ گئی۔ مجھے کچن صاف کرنا ہے، جو کافی پی لے، مگ مجھے وہاں پہنچا دے۔ میں نے پرملامت نظروں سے جینا کی طرف دیکھا تو وہ مجھے نظر انداز کر کے آسٹن کی طرف متوجہ ہو گئی۔ میں جھنجھلا گیا۔ اب میں آرام کروں گا، میں نے اعلان کیا۔ ارے بیٹھو، آرام تو مسٹر گرے کو کرنا چاہیے، آسٹن نے رسمی انداز میں کہا۔ او ہاں، ٹھیک کہا تم نے، مجھے دوا بھی کھانی ہے۔ جان اٹھتے ہوئے بولا۔ ہم ساتھ ہی مہمانوں والے حصے کی طرف آئے۔ جان، یہ کیا حرکت ہے؟ مس جینا نے آسٹن پر دھاوا کیوں بول دیا ہے؟ شارمین ایک سادہ سی عورت ہے، اس کا دل دکھا کر تم لوگوں کو کیا ملے گا؟ یہ جگہ محفوظ ہے، اگر ہم مسٹر آسٹن کی مہربانی سے ہفتہ 10 دن یہاں چھپے رہیں تو کیا برائی ہے؟ اس کے لیے تم بہت گھٹیا حربہ استعمال کر رہے ہو۔ ہم مغرب والوں کا معیار ذرا مختلف ہوتا ہے، اس نے اطمینان سے کہا۔ دوسرے یہ جگہ اس مقام سے زیادہ دور نہیں ہے، اگر تلاش کرنے والوں نے چھان پھٹک کی تو انہیں ہمیں تلاش کرنے میں زیادہ دشواری پیش نہیں آئے گی۔ ان کے خیال میں ہم دریا برد ہو چکے ہیں۔ میں نے نفی میں سر ہلایا۔ ہیلی کے پائلٹ نے ہمیں ڈوبتے نہیں دیکھا تھا، اس نے اپنے بیس پر ہمارے بچ جانے کی رپورٹ کی ہوگی۔ جان متفکر ہو گیا۔ تب ہم کیا کریں؟ یہاں سے نکل کر کہاں جائیں؟ میرا خیال ہے ہمیں جوہانسبرگ پہنچنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ میرا بھی یہی خیال ہے، مگر جب تک میرے پاؤں کا زخم اچھا نہیں ہو جاتا میں زیادہ سفر نہیں کر سکتا، اور بھاگ دوڑ تو بالکل بھی نہیں کر سکتا۔ یہ تم نے ٹھیک کہا، چلو ہم 2-3 دن یہاں رہ سکتے ہیں، لیکن کوئی پوچھنے والا آ گیا تو ہمارا بھانڈا پھوٹ جائے گا۔ اس وجہ سے میں نے جینا کو اس حرامزادے کے پیچھے لگا دیا ہے۔ سوچ لو، یہ اس کا گھر ہے، وہ موقع پا کر جینا کے ساتھ کوئی غلط حرکت بھی کر سکتا ہے۔ جینا بچی نہیں ہے، بڑی تجربے کار عورت ہے، آسٹن جیسے آدمی کو انگلی پر نچا سکتی ہے۔ جاؤ، جا کر سو جاؤ، میں بھی دوا کھا کر سوؤں گا، زخم میں درد محسوس ہو رہا ہے۔ جاؤ بیٹا، ذرا لمبی تان کر سونا، میں نے دل میں کہا اور جان گرے کو جینا والے کمرے کی طرف جاتے دیکھتا رہا۔ میرے کپڑے صاف ستھرے طے شدہ حالت میں بستر کے پاس رکھے تھے، میں نے جوتے بھی خشک کر کے صاف کر لیے تھے۔ شارمین نے عذرائے عنایت مجھے اونی موزوں کی ایک جوڑی اور ایک کنٹوپ دے دیا تھا جو سر کو کانوں تک ڈھانپ کر سردی سے بچاتا تھا۔ میرے پاس کوئی 4,500 رینڈز اور 1 عدد پستول زیادہ راہ کے طور پر تھا۔ میں نے اس کے 2 کلپس بھی اپنے ساتھ رکھ لیے تھے۔ پستول والے کلپ میں 12 میں سے 4 گولیاں استعمال ہو چکی تھیں، یعنی میرے پاس کل 30 گولیاں تھیں۔ میں بستر پر لیٹ کر انتظار کرنے لگا کہ کب جینا واپس آتی ہے۔ وہ 12 بجے کے قریب واپس آئی تھی۔ میں نے دروازہ کھلنے اور جینا کی آواز سنی۔
میں نے اپنے کمرے کی لائٹ بجھا کر زیرو کا بلب جلا لیا تھا۔ آسٹن کو اس دور دراز خطے میں بھی بجلی اور فون کی سہولت میسر تھی۔ 15 منٹ میں نے کپڑے بدلے اور یہ اضافی کپڑے بھی ساتھ رکھ لیے۔ جوتے پہن کر میں چپکے سے باہر نکلا۔ مکان کی بیشتر روشنیاں بجھا دی گئی تھیں۔ میں نشستگاہ تک آیا۔ باہر کا دروازہ اس سے آگے ہی تھا۔